बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। वेलकम करते हैं एक बार फिर आपको आपके अपने यूट्यूब चैनल दारुल हिकमत उर्दू पर एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो का मौजू है दामी नज़ला और केरा। दोस्तों, दामी नज़ले और केरे से छुटकारा कैसे पाएं? हम में से अक्सर दोस्तों को गले की खराबी, गले में खराश और सफ़ेद रंग की रतूबत गले में गिरने की शिकायत का सामना रहता है। आम ज़बान में इसे केरा पड़ना या दामी नज़ला भी कहा जाता है। इस मर्ज़ में मुब्तला अफराद किसी भी मजलिस, महफिल और इज्तिमा में अपने आप को कंफर्टेबल यानी कि आरामदेह महसूस नहीं करते। तिब्बी माहिरीन के मुताबिक इस तरह की अलामात के हामिलीन बलगमी मिजाज के हामिल होते हैं और इनका मेटाबॉलिज्म बलगमी रतूबात की ज़रूरत से ज़्यादा अफज़ाइश करता है। इसके अलावा ऐसे अफराद जिनके मिजाज में गैर ज़रूरी हसासियत पाई जाती हो, इन्हें भी मौसमी तब्दीली, गर्म, सर्द, तुर्श या तेज़ ग़िज़ाओं के असरात फौरी तौर पर मुतासर करते हैं। पुराने कपड़ों की हमक, धुआं, धूल, गिरदो गुबार और तेज़ खुशबू और बदबू से भी इन्हें छींकें आने, नाक से पानी बहने और शदीद नज़ले की परेशानी का सामना करना पड़ता है। यही नज़ली रतूबात मुसलसल गले में गिरते गिरते फेफड़ों और सांस की नालियों की कारकर्दगी को मुतासर करती हैं और सांस में तंगी जैसी तकलीफ़देह अलामात पैदा हो जाती हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं इसके असबाब की। ये एक हकीकत है कि हर फर्द की बीमारी इसके तर्ज रहन सहन, बूदोबाश, माहौल, पेशा और खाने पीने की आदत के मरहून मिन्नत हुआ करती है। हमारी खुराक, माहौल, तर्ज रहन सहन, पेशा और आदत ये तय करती हैं कि हमने बीमार ज़िंदगी बसर करनी है या फिर सेहतमंदी से लुत्फ़अंदोज़ होना है। हमारी इस्तेमाल की जाने वाली ग़िज़ा से ही हमारे मिजाज, बलगमी, खूनी, सुदावी और सफरावी का अमूमी इजहार होता है। बलगम के मसाइल ऐसे लोगों को ज़्यादा दरपेश रहते हैं जिनका मेटाबॉलिज्म कमज़ोर हो और मिजाज में बिगाड़ और सू मिजाज और बारद और हार का गलबा पाया जाता हो। सर्द तर और बलगम अफज़ाइश करने वाले और बादी ग़िज़ाई अज्जा का बकसरत इस्तेमाल करने वाले अफराद बलगमी मिजाज के हामिल कहलाते हैं। या फिर किसी भी तिबी खराबी की वजह से बदनी मेटाबॉलिज्म बलगम की ज़्यादा पैदाइश करने लग जाने से भी मुब्तला शख्स बलगमी मिजाज का हामिल बन जाता है। ऐसे अफराद जिनके बदन की कुव्वत मुदाफ़ियत कमज़ोर होती है, वो भी इस तरह के मसाइल में आसानी से गिरफ़्तार हो जाते हैं। मुतवातिर और बकसरत तली भुनी, बादी और शकील खुराक का इस्तेमाल करना भी दामी नज़ले का सबब बना करता है। इसी तरह दामी कब्ज़ के मरीज़ अक्सर दामी नज़ले का भी शिकार हो जाते हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं इसके परहेज़ की। बलगमी मसाइल में मुब्तला अफराद को फौरी तौर पर बादी और गर्म और सर्द मिजाज वाली ग़िज़ाओं को तर्क कर देना चाहिए। तली भुनी, शकील यानी कि देर से हज़म होने वाली ग़िज़ाएँ, कोला मशरूबात, बेकरी मसनूआत, फास्ट फूड्स, दूध, दही, चावल, बड़ा गोश्त, दाल, माश, बैंगन, आलू, केला और खीरा से वगैरह से परहेज़ लाजिम है। मौसम की तब्दीली के असरात से बचाव की अमली तदाबीर अमल पैरा हो जानी चाहिए। गिरदो गुबार, धुएं, धूल और पुरनम आबो हवा में जाने से दूर रहा जाए। तेज़ खुशबू वाले परफ्यूम्स, करीमें और लोशन भी लगाने से एहतियात लाजमी है। सिगरेट और चाय नोशी की कसरत से भी बचना ज़रूरी है। चॉकलेटी मसनूआत, आइसक्रीम और बाज़ारी मिठाइयों से भी इज्तनाब बरता जाए। ठंडे पानी, फ्रोज़न फूड्स, जैम, चटनी, अचार, केचप और मसनूई अज्जा से तैयार शुदा मरकबात से भी
پرہیز کیا جانا صحت کے لیے بے حد مفید ثابت ہوتا ہے۔ یاد رہے کہ پرہیز کا تعلق صرف مرض سے ہوا کرتا ہے۔ جو ہی آپ مرض کے چنگل سے آزاد ہوں گے، فوری طور پر تمام غذائیں استعمال کر سکتے ہیں۔ بتائے گئے پرہیز پر دوران علامات ہی کار بند رہنا ہوتا ہے۔ دوستو، اب بات کرتے ہیں نزلہ زکام سے چھٹکارے کی گھریلو تراکیب کے بارے میں۔ دائمی نزلے سے چھٹکارا پانے کے لیے گھریلو سطح پر بے شمار فوری مؤثر اور مفید گھریلو تراکیب موجود ہیں۔ ان طبی تراکیب کو اپنا کر آپ دائمی نزلے کی بیماری سے نجات پانے میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ بطور گھریلو علاج ادرک، پودینہ، لہسن ہم وزن اور مرچ سیاہ، مرچ سبز حسب ضرورت پیس کر چٹنی بنائیں۔ ہر کھانے کے ساتھ 1 چمچ کھانے کی عادت بنا لیں۔ بلغم کی زیادتی سے آپ کی جان چھوٹ جائے گی۔ بادی کو ختم کرنے کے لیے ادرک سے اچھی اور کوئی غذا اور دوا نہیں ہو سکتی۔ 10 روز متواتر دن میں 2 بار ادرک کا قہوہ پئیں۔ 10 دن کے بعد صرف 1 بار پی لیا کریں۔ ادرک کا قہوہ بنانے کے لیے 1 گرام ادرک، 10 پتے سبز چائے اور 1 عدد چھوٹی الائچی کو 1 کپ پانی میں اچھی طرح پکائیں۔ جب حسب ذائقہ دیسی شکر ملا کر پی لیا کریں۔ ادرک نہ صرف بادی کا خاتمہ کرے گی بلکہ دماغی صلاحیتوں کو بڑھانے کے لیے بھی ادرک کا کوئی ثانی نہیں۔ ترپھلا یعنی کہ آملے، بھیڑے اور ہرڑ ہم وزن کے صفوف کو دگنا روغن بادام میں تر کر کے سایہ میں خشک کر لیں۔ خشک ہونے کے بعد دگنا شہد ملا کر معجون بنا لیں۔ صبح و شام آدھی چمچی نیم گرم پانی کے ساتھ کھا لیا کریں۔ ہر کھانے کے بعد سونف، زیرہ سفید 1 چٹکی اور الائچی خرد 1 عدد کا قہوہ بنا کر لازمی پیا کریں۔ ایسے افراد جنہیں طویل عرصے سے بلغم کی زیادتی سے پیدا شدہ مسائل کا سامنا ہو، ان کے لیے درج ذیل طبی ترکیب بھی از حد مفید ثابت ہوا کرتی ہے۔ گل بنفشہ 25 گرام، گل گاؤ زبان 25 گرام، ملٹھی 25 گرام، گل زوفا 25 گرام اور استخدوس 50 گرام۔ تمام ادویات کو پیس کر محفوظ رکھ لیں۔ 1 کپ پانی کو اچھی طرح پکائیں، لیکن دھیان رہے کہ پانی کی بھاپ اڑنے نہ پائے۔ مذکورہ صفوف کی آدھی چمچ کپ میں لے کر ابلتا ہوا پانی انڈیل کر کپ کو ڈھانپ دیں۔ 5 سے 10 منٹ کے بعد اسے چھان کر نیم گرم پی لیں، یا تمام اجزاء کو 1 کلو پانی میں رات بھر بھگو کر صبح اچھی طرح پانی پکائیں۔ جب پانی 1 حصہ باقی رہ جائے تو چینی ملا کر شربت بنا کر محفوظ کر لیں۔ دن میں 3 بار 2 چمچ نیم گرم پانی میں ملا کر بطور قہوہ پی لیا کریں۔ دوستو، دارالحکمت اردو یوٹیوب چینل آپ کی جسمانی اور ذہنی صحت کے بارے میں بہترین معلومات فراہم کرتا ہے۔ اپنی صحت کے بارے میں بہترین معلومات حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور کمنٹ باکس میں کمنٹ ضرور کریں تاکہ ہم آپ کی بہترین آراء سے آگاہ رہیں۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں۔ شکریہ۔